अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हसनैन अली गुल बाबा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, मौजूदा हुकूमत के हवाले से कुछ हकाइक जो हैं वो आप सबके सामने लेकर हाजिर हुआ हूँ। मुख्तसरन बयान करूँगा जो चीदा चीदा नुकात हैं इस हवाले से कि मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी किस तरह की रही और इनके बरसर इक़्तिदार आने के दरअसल मकासद क्या थे। देखिए नाजरीन, आज से 3 साल कबल जब इलेक्शन करवाए गए, पाकिस्तान बहुत बुरे हालात से गुजर रहा था और ढेर सारे मसाइल का शिकार था। और सबसे बड़ी वजह जो है ममालिक में ये देखी जाती है कि उसकी जो करेंसी है उसकी क्या कदर है, उसकी क्या वैल्यू है। तो पाकिस्तान में उस वक्त रुपए की कदर जो है वो गिरती जा रही थी बतदरीज, और जो डॉलर था उसकी कीमत में इजाफा होता जा रहा था और वो परवान चढ़ रहा था। और जिसकी वजह से जो हमारा लार्ज मैन्युफैक्चरिंग स्केल है बर्बाद था, PIA बर्बाद था, रेलवेज बर्बाद था, और इस तरह के जो इदारे हैं हमारे वो खसारे का शिकार थे। और उस वक्त फिर जब इलेक्शन करवाए गए तो गवर्नमेंट जो इमरान खान की आई उनको बहुत ज़्यादा तनकीद का सामना करना पड़ा और 1-1.5 साल तो उन्हें समझ ही नहीं आई कि उनके साथ हो क्या रहा है। और जब ऑब्वियसली गवर्नमेंट आते ही डॉलर की करेंसी, डॉलर में जो है इजाफा होता जा रहा था और रुपए की कदर जो है वो गिरती जा रही थी, जिसकी वजह से पाकिस्तान पर कर्जा बढ़ता जा रहा था, बोझ बढ़ता जा रहा था और इदारे जो है वो आहिस्ता आहिस्ता बर्बादी की तरफ गामजन थे। तो उस दौरान इमरान खान साहब को बहुत ज्यादा जो है कह लें तनकीद का सामना करना पड़ा। उस दौरान फिर उन्होंने 2-3 मरतबा अपने वजीर खजाना को तब्दील किया जो कि पाकिस्तान के इन मसाइल को देख रहे थे। तो मैं बताऊं आपको, बिल आखिर 3 साल बाद जो है पाकिस्तान जो है अपनी एट द टाइम पाकिस्तान पटरी पर चल पड़ा था। और आप कह सकते हैं कि आलमी इदारे तारीफ कर रहे थे कि पाकिस्तान ने जिस तरह मसाइल को टैकल करते हुए जो राह अपनाई है और एक जो मिसाल दिखाई है वो काबिल तारीफ है। उसमें आप सबके सामने है कोविड-19 में जैसे पाकिस्तान ने परफॉर्म किया, पूरी दुनिया ने तारीफ की। वो अब हमारे जो सियासतदान हैं वो तो बिला वजह तनकीद करते ही रहते हैं और उनका काम यही रहा है, जिसकी वजह से हमारी अवाम जो है वो बाखबर नहीं है। उस दौरान मोडीज तारीफ कर रहा था पाकिस्तान की, लार्ज मैन्युफैक्चरिंग स्केल द मेन पॉइंट, जिसकी वजह से पाकिस्तान में डॉलर के ज़खायर बढ़ते जा रहे थे, डॉलर आता जा रहा था। तो यानी कि हमारी इंडस्ट्री तरक्की कर रही थी और एक्सपोर्ट में इजाफा हो गया था और इंपोर्ट में कमी हो गई थी, जिसकी वजह से पाकिस्तान का रुपया जो है, जो करेंसी है, वो ड्यू वैली होने से बच रही थी और आप कह सकते हैं स्टेबल थी। और जो मुख्तलिफ इदारे हैं, PIA है, रेलवेज है, सब ऑन ट्रैक थे, ऑन द राइट वे, ऑन द राइट पाथ आ चुके थे और तरक्की का रास्ता जो है वो तय कर रहे थे। तो जब नाजरीन तमाम इदारे तरक्की कर रहे थे, तमाम जो मामलात हैं अच्छे जा रहे थे, ऐसी क्या जरूरत पड़ी कि इस गवर्नमेंट को गिराना पड़ा। इस गवर्नमेंट की जगह जो है आप कह लें कि इम्पोर्टेड गवर्नमेंट को लाना पड़ा और पाकिस्तान की तबाही के सफर पर लाना पड़ा। मैं यही कहूंगा क्योंकि जैसे 2 महीने में पाकिस्तान की तबाही की गई है, मैं इस तरह की मिसाल कभी अपनी जिंदगी में नहीं देखी जो कि अब मिल रही है देखने को। देखिए नाजरीन, 3 साल की मेहनत के बाद इमरान खान साहब ने जो है वो तरक्की का सफर तय कर लिया था। और मुझे ये कहने की जरूरत नहीं है कि वो उन्होंने ऐसे किया। अब जाहिर सी बात है, जब आलमी इदारे तारीफ करें तो इसका मतलब है कि वाकई कोई तरक्की का सफर तय कर रहा है। तो 2-3 माह कबल इम्पोर्टेड गवर्नमेंट को लाया गया। अब मैं आप सबको बताता हूं इस गवर्नमेंट के आने के मकासद क्या थे और इनकी असल वजह क्या थी कि इस गवर्नमेंट को गिराया जाए और ये मामला किया जाए। उसके साथ साथ साद रफीक साहब ने भी एक मुज़ाहिका खेज बयान जारी किया है 2 दिन कबल, उसको भी मैं डिस्कस करूंगा। इस गवर्नमेंट ने आते ही अवाम की खिदमत का ना सोचा, इस गवर्नमेंट ने आते ही मुफाद परस्ती का सोचा और ये अवाम बाखबर हों इस हवाले से
کہ انہوں نے اقتدار میں آتے ساتھ ہی کیا کیا، دو کام کیے جو کہ مفاد پرستی کی سب سے بڑی مثال ہے، جو کہ ان کے کیسز سے بچانے کی بڑی مثال ہے۔ سب سے پہلا کام، نیب کی قوانین میں ترمیم کی گئی، جس کی وجہ سے آج نیب خاموش ہے، اور آپ کو دیکھنے کو مل رہا ہوگا کہ جب سے یہ گورنمنٹ آئی ہے کوئی نیب نے کوئی اس طرح کا کیس نہیں کیا اس موجودہ گورنمنٹ کے کسی بھی رکن پر۔ تو یہ پاکستان کی روایت رہی ہے۔ بہرحال انہوں نے آتے ساتھ ہی نیب کے قوانین میں ترمیم کی۔ دوسری بڑی چیز، ای وی ایم میں انہوں نے ترمیم کی، اور جو اوورسیز پاکستانی تھے ان کو جو ووٹ کا حق دیا گیا تھا سابقہ حکومت کی جانب سے، وہ چھین لیا گیا۔ اور یہ دو کام آتے ساتھ ہی ناظرین انہوں نے کیے، اور یہ جو دو چیزیں ہیں یہ ثابت کرتی ہیں کہ اس گورنمنٹ کو جو ہے برسر اقتدار آنے سے پہلے ان کے ذہنوں میں ہرگز یہ خیال نہ تھا کہ عوام کی خدمت کی جائے گی، ہرگز یہ خیال نہ تھا کہ ملک کو ترقی کے سفر پر جو ہے وہ گامزن رکھا جائے گا۔ اور اس کے برعکس انہوں نے برسر اقتدار آتے ہی ان کی اقتدار میں آنے کی بات تھی، اور وہاں سے جو ہے کرنسی ڈی ویلیو ہونا شروع ہو گئی، اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک دن میں 5 روپے جو ہے روپے کی قدر میں کمی ہوئی ہے، اور جو کمی ہوتی جا رہی ہے یہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا نقصان ہے۔ اور اس گورنمنٹ نے جو کارنامے انجام دیے ہیں وہ میں آپ سب کے سامنے لاتا رہوں گا، اور آپ سب کے سامنے رکھتا بھی رہتا ہوں۔ عوام اس کو لازم دیکھیں تاکہ عوام کو پتہ چلے کہ یہ جو آج فیس ماسک پہنے ہوئے ہیں ان کے اصل چہرے کیا ہیں، جو کہ میں بے نقاب کرتا رہتا ہوں۔ اب جو سعد رفیق کا مضحکہ خیز بیان آیا ہے وہ میں آپ سب کو بتاتا ہوں۔ انہوں نے پرسوں کہا کہ دیکھیے آج ہمیں شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے، 15 سیٹیں جو ہے وہ عمران خان صاحب لے گئے ہیں، تو ہم ان کی تعریف کرتے ہیں اور اس کو جو ہے مانتے ہیں کہ ہماری شکست ہوئی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ 2 مہینے پہلے ہم گورنمنٹ میں آئے تو وہ غلط تھا۔ اس ٹائم پر، یہ سعد رفیق کا بیان سنا رہا ہوں، اس ٹائم پر عمران خان کی گورنمنٹ کو گرانا بہت ضروری تھا کیونکہ ملک تباہی کی طرف گامزن تھا۔ یہ ان کے الفاظ ہیں جو کہ میں نے ایز اٹ از آپ سب کے سامنے رکھے ہیں۔ تو میرا نہیں خیال کہ 3-4 ماہ قبل پاکستان کو برے مسائل کا سامنا تھا، میرا نہیں خیال کہ پاکستان میں جو آج مہنگائی کر دی گئی ہے اس طرح کا سامنا تھا، میرا نہیں خیال کہ IMF جیسے آج شرائط رکھ رہی ہے پاکستان کی حکومت کے سامنے، ویسے اس طرح کا کوئی مسئلہ IMF کی جانب سے 3-4 مہینے قبل جو ہے وہ دیکھنے کو نہیں ملا۔ میرا نہیں خیال کہ ڈالر کی کمی میں ڈالر کے جو ریٹ میں ہے وہ اضافہ ہوتا جا رہا تھا آج سے 4-5 مہینے قبل، میرا نہیں خیال کہ آج سے 4-5 مہینے قبل جو گورنمنٹ کو سابقہ گورنمنٹ کو امپورٹس پر جو ہے وہ بین لگانا پڑا کہ ڈالر ظاہر سی بات ہے ہمارے پاس ختم ہو گئے ہیں اور ان کے ذخائر کم ہوتے جا رہے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے اس پر امپورٹس پر بین لگانا پڑے گا۔ تو یہ جو انہوں نے کارنامے کیے ہیں برسر اقتدار آتے ہی، یہ سعد رفیق نے جو بیان جاری کیا ہے یہ مضحکہ خیز اور عوام کو گمراہ کرنے والا بیان ہے۔ عوام کو جو فریب دے رہے ہیں، مکر و فریب میں انہوں نے 70 سالوں سے جو عوام کو مکر و فریب میں رکھا ہوا ہے اس کو بے نقاب کر رہے ہیں آج کل کے سیاستدان جیسے کہ عمران خان صاحب، عوام کو باخبر رکھے ہوئے ہیں ہر تمام معاملات سے۔ اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب نے سپریم کورٹ میں بھی جانے کا فیصلہ کر لیا ہے اور اس میں وہ نیب قوانین میں جو ترمیم کی گئی ہے اس کو چیلنج کریں گے، دیکھتے ہیں کہ کیا ہوگا۔ ناظرین، یہ تمام حقائق تھے، یہ تمام مقاصد تھے اس گورنمنٹ کے برسر اقتدار آنے کے۔ مجھے دیجیے اجازت، اور انشاءاللہ اگر زندگی رہی تو دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔